अस्सलाम वालेकुम। रिसेंटली हमारा सऊदी अरब के अंदर एक अराइवल वीज़ा के हवाले से एक एक्सपीरियंस था, जो कि एक रोलर कोस्टर था। फिर उसके बाद हमें कामयाबी मिली, लेकिन वो कामयाबी कैसे हमें मिली, हमें किन किन मराहिल से गुजरना पड़ा। हमारे बहुत सारे दोस्तों ने इस हवाले से पूछा, स्पेसिफिकली वो लोग जो यूरोप के अंदर रहते थे और दूसरे ममालिक के अंदर, वो ये जानना चाह रहे थे कि वीज़ा उनको कैसे मिलेगा सऊदी अरब। आपके इल्म में शायद है या नहीं है, तो मैं आपको बताता चलूँ कि रिसेंटली सऊदी अरब ने टूरिज़्म को प्रमोट करने के लिए एक नई पॉलिसी इंट्रोड्यूस कराई है, कि जिस पॉलिसी के अंदर उन्होंने ये ऐलान किया है कि वो पाकिस्तानी शहरी कि जिनके पास शेंजन कंट्रीज़ का रेजिडेंस कार्ड है, या 6 महीने से ज़्यादा का वीज़ा है, या फिर उनके पास कनाडा या इंग्लैंड का वीज़ा है, या फिर अमेरिका का वीज़ा या रेजिडेंस कार्ड्स हैं, तो उनको ऑन अराइवल वीज़ा मिलेगा सऊदी अरब के अंदर। अब इसी पॉलिसी को पढ़ते हुए हमने ये सोचा कि क्यों ना पाकिस्तान जाते हुए हम रास्ते में ये वीज़ा लेके सऊदी अरब भी देखने, और साथ में अगर उम्रे का मौका मिले तो उम्रा भी करें। उसके लिए हमने ये किया कि ऑनलाइन जो इनका एक ई वीज़ा इशू होता है, जिस तरह के तुर्की के लिए इशू होता है या दूसरे ममालिक के लिए, तो सऊदी अरब का भी इस तरह का प्रोग्राम है कि उनकी एक वेबसाइट है, उसके ऊपर जाके आप इंश्योरेंस खरीदते हैं, फिर आप वीज़ा फ़ीस पे करते हैं, और फिर आपको जो है एक ई वीज़ा इशू होता है। वो हमने अप्लाई किया, हमारे एक दोस्त ने भी अप्लाई किया था, उनकी इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए हमने भी किया। इंटरेस्टिंगली मेरे दोस्त का जो वीज़ा है वो लग गया ई वीज़ा, और उनसे भी ये सवाल पूछा गया था कि आप सऊदी अरब में विज़िट के साथ साथ क्या आप उम्रा भी करना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा जी मैं उम्रा भी करना चाहता हूँ फैमिली समेत। उनको वीज़ा मिल गया। हमने जब अप्लाई किया तो मेरा वीज़ा रिजेक्ट हो गया, ई वीज़ा। उसके बाद ज़ाहिर बात है कि ई वीज़ा जब रिजेक्ट होता है तो फ़ीस तो आपकी चली जाती है, जो इंश्योरेंस आपने ली होती है वो भी ज़ाया हो जाती है, लेकिन वो आपको रीज़न नहीं बताते कि क्यों रिजेक्ट हुआ है। अब फिर उसके बाद मैंने ये किया कि वियना के अंदर एक एजेंट था, कि जिनके थ्रू हमारे एक और दोस्त ने वीज़ा लगवाया था, विज़िट वीज़ा सऊदी अरब का, और फिर हमारे उन दोस्त ने जो है उम्रा भी किया था। तो उसी एजेंट को मैंने रब्ता किया और उनको मैंने ये बताया कि मेरा इस तरह ई वीज़ा रिजेक्ट हुआ है और मैं दूसरा वीज़ा अप्लाई करना चाहता हूँ, तो आप बराह करम अगर मेरे लिए विज़िट वीज़ा अप्लाई कर दें। उन्होंने मेरा प्रोफाइल, सैलरी, पे स्लिप सारा कुछ देख के उन्होंने कहा कि आपका कंफर्म हो जाएगा, आप टिकट खरीद लें। मैंने उनको कहा कि चूंकि मेरा पहले वीज़ा रिजेक्ट हो चुका है, लिहाजा मैं ये रिस्क नहीं ले सकता कि मैं अभी से टिकट ले लूँ, आप पहला मेरा केस फाइल करें। उन्होंने जब मेरा वीज़ा के लिए एप्लीकेशन भेजी, इंटरेस्टिंगली उधर से भी मेरा वीज़ा रिजेक्ट हो गया। अब ऑनलाइन भी रिजेक्ट हो गया, एजेंट के थ्रू भी रिजेक्ट हो गया। एजेंट से मैंने पूछा कि क्या आपको उन्होंने कोई वजह बताई है कि मेरा वीज़ा क्यों रिजेक्ट हुआ है। उनका ये कहना था कि चूंकि बहुत ज़्यादा वीज़ा के केसेस आ रहे हैं, तो इसमें लक का भी गेम है। दूसरा ये कि एम्बेसी को शायद अंदाज़ा हो गया है कि लोग विज़िट वीज़ा अप्लाई करके फिर जाके वो उम्रा करते हैं और फिर आगे अपना सफ़र जारी रखते हैं। थोड़ा सा मैं आपको डिफरेंस बताऊं इन दोनों का, कि उम्रा वीज़ा और विज़िट वीज़ा के अंदर क्या फ़र्क है। उम्रा वीज़ा उमूमन 3 महीने या 6 महीने का मैक्सिमम होता है, की फ़ीस भी ज़्यादा है, आई थिंक $250 या उससे ज़्यादा की फ़ीस है, और वो सिंगल एंट्री है। सिंगल एंट्री का मतलब यह है कि वीज़ा तो 3 महीने का है, लेकिन एक दफ़ा आप सऊदी अरब में दाखिल हो गए, उम्रा कर लिया, ख़त्म। अगर आप दोबारा दाखिल होना चाहें, आपको दोबारा वीज़ा अप्लाई करना पड़ेगा। ऑन अराइवल विजिट वीज़ा या ऑनलाइन विजिट वीज़ा या एजेंट के थ्रू विजिट वीज़ा का फ़ायदा ये है कि ये मल्टीपल एंट्री होता है और इसकी फ़ीस भी कम होती है। इसकी फ़ीस तकरीबन $127 है, जो कि तकरीबन आधी है उम्रा वीज़ा के। फिर ये मल्टीपल एंट्री है, इसका मतलब अगर आप एक दफ़ा दाखिल होते हैं, वापस निकलते हैं सऊदी अरब से, तो आप दोबारा भी दाखिल हो सकते हैं। इसका दौरानिया भी 1 साल का होता है, जैसे उम्रा वीज़ा का डेफिनेटली 3 महीने, तो हवाले से भी इसका फ़ायदा है इस वीज़ा का। इसलिए हमने कोशिश ये की कि हमें विजिट वीज़ा मिले। तो ये 2 रिजेक्शन के बाद हमने कहा कि हमारे पास एक आखिरी ऑप्शन है, और वो ऑप्शन ये है कि हम टिकट लें, हम जाएं सऊदी अरब और ऑन अराइवल एयरपोर्ट के ऊपर हम वीज़ा अप्लाई करें। ये काम था रिस्की, क्योंकि मेरे साथ फैमिली भी थी। पूरा एक ज़ाहिर बात है कि ये इस रिस्क को करने के लिए आपको कैलकुलेटेड होना चाहिए। तो हमने डेटा पहले कलेक्ट किया कि जो उनकी पॉलिसी थी, वेबसाइट के ऊपर जो डिटेल्स थी, वो हमने अपने साथ सेव की, ताकि अगर हमसे कोई पूछ गछ हो तो हम बताएं कि जी ये तो पॉलिसी सऊदी हुकूमत की नई पॉलिसी आई है। यहाँ से हमने जो एयरलाइन ली थी वियना से, उसको विज़ एयर ली थी, और इंटरेस्टिंगली हमें कुछ दोस्तों ने बताया कि विज़ एयर की तारीख ये है कि इन्होंने जिन लोगों के पास वीज़ा नहीं थे तो उनको उन्होंने जाने नहीं दिया। तो ये भी एक खौफ दिल के अंदर पहले से बैठ गया। लेकिन हम गए, विज़ एयर ने हमसे पूछा कि आपके पास वीज़ा है, हमने कहा हम वीज़ा ऑन अराइवल देंगे, उन्होंने हमें लकीली जाने दिया। हमने जब जद्दा के अंदर लैंडिंग की, हम काउंटर पे इमिग्रेशन पे पहुंचे, उन्होंने फिर ये सवाल पूछा कि आपके पास वीज़ा, हमने कहा वीज़ा नहीं है। उन्होंने हमें एक हॉल का बताया, एक हॉल के अंदर डिफरेंट काउंटर लगे हुए थे, वहाँ पर जाके हमने वीज़ा अप्लाई किया।
$127 پر ہیڈ فیس تھی اور ہمیں 1 سال کے لیے ملٹیپل انٹری ویزا ایشو ہو گیا۔ ایک اور سوال کہ جب آپ کو آن ارائیول ویزا مل گیا، ظاہری بات ہے جب آپ کو ویزا نہیں ملا تو آپ کوئی کمرہ بھی بک نہیں کر سکتے، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے کیونکہ آپ کے پاس کوئی سرٹینٹی نہیں ہے کہ آپ کو ویزا ملے گا۔ لیکن ایک دفعہ آپ کو ویزا مل گیا، آپ پہنچ گئے، اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اب جائیں کدھر، کیونکہ آپ نے تو کوئی روم بکنگ بھی نہیں کی اور کچھ بھی نہیں کیا۔ تو اس کے لیے سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس وقت آپ ایئرپورٹ پہ ہی اگر سم خریدنا چاہتے ہیں سم خرید لیں، یا پھر ایئرپورٹ کے وائی فائی کے ساتھ کنیکٹ کر لیں، اور ادھر سے آپ booking.com پہ جائیں، جو کہ پوری دنیا کے اندر ایک مشہور ویب سائٹ ہے کہ جس کے اوپر آپ کوئی بھی کسی بھی ہوٹل کے اندر کوئی بھی روم بک کر سکتے ہیں۔ وہاں پر ساری کی ساری انفارمیشن آتی ہے کہ کون سا ہوٹل، کس ہوٹل کی ریٹنگ کیا ہے، ان کے ریٹس کیا ہیں، اس وقت ان کے ڈسکاؤنٹ ہے کہ نہیں۔ وہاں پر آپ جو بکنگ کینسل کریں گے اس کے آپ کے چارجز لیں گے، آپ سے چارجز لیں گے کہ نہیں لیں گے۔ تو یہ جو ہے یہ ساری چیزیں آپ booking.com کے اوپر کر سکتے ہیں۔ ہم نے خود جب ہمیں ٹرانزٹ ویزا ملا اس کے بعد پھر ہم نے تو ایون booking.com کے اوپر بھی نہیں دیکھا، ہم نے ٹیکسی والے کو کہا کہ ہمیں لے جاؤ، اور جو سب سے قریب ہوٹل ہے اس میں ہم نے باری باری ایک ہوٹل سے پوچھا، اور پھر ایک ہوٹل کے اندر جو ہمیں بہتر لگا سہولیات کے اعتبار سے اور باقی تمام اسپیکٹ سے، تو پھر ہم نے وہ بکنگ کی۔ لیکن آپ اگر مزید آرگنائز طریقے سے کریں گے تو booking.com کے اوپر جا کے آپ اپنی بکنگ کر سکتے ہیں۔ حتیٰ کہ ہم نے مکہ سے مدینہ جاتے وقت راستے کے اندر ہی گاڑی میں بیٹھے بیٹھے booking.com کے اوپر ایک ہوٹل کے اندر بکنگ کی۔ پھر ہمیں معلوم ہوا کہ یہ ہوٹل کافی دور ہے مسجد نبوی سے، تو اسی وقت ہم نے ان کو میسج کیا کہ آپ کائنڈلی ہماری یہ بکنگ کینسل کر دیں۔ انہوں نے بکنگ کینسل کی اور پھر دوسرے ہوٹل میں جو کہ قریب تھا مسجد نبوی کے، وہاں پر ہم نے بکنگ کی۔ تو اس لیے بکنگ آپ کسی بھی ٹائم آرام کے ساتھ کہیں پر بھی کر سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ کنیکشن ہے تو یہ آپ ایزیلی کر سکتے ہیں۔ ایک اور سوال ادھر ذہن میں آ سکتا ہے کہ یہ سارا پروسیس، یعنی آن ارائیول ویزا، پھر ہوٹل، پھر خوراک، پھر ساری چیزیں، یہ سہولیات، جو چیزیں آپ کے ادھر ایکسپینسز ہیں، اس کے اوپر خرچہ کتنا آتا ہے؟ اس کا بہت ایگزیکٹ اسٹیمیٹ بتانا تو مشکل ہے، لیکن کچھ چیزیں ہیں جو ڈیفائن ہے، جیسے $127 فیس ہے، یہ سب کے لیے ایک جیسی ہے، یہ سب نے دینی ہے۔ اس کے علاوہ جو کرایہ ہے مکہ سے مدینہ جانے کا، وہ بھی ٹیکسی کا لگ بھگ تقریباً ایک جیسا ہوتا ہے۔ اگر آپ ٹرین لیتے ہیں تو پھر مختلف ہے، لیکن اگر آپ ٹیکسی لیتے ہیں تو پھر اس کا بھی سٹینڈرڈ ریٹ ہے۔ دوسرا ہوٹل کے اندر بہت ویرائٹی ہے۔ اگر آپ کسی بہت اچھے ہوٹل پہ جائیں گے تو ظاہری بات ہے آپ کو زیادہ پے کرنے پڑیں گے۔ اگر آپ کسی نارمل کیٹیگری کے ہوٹل میں جائیں گے تو پھر آپ کو کم پیسے دینے پڑیں گے۔ تو یہ ہوٹل کی بکنگ والا معاملہ، اس کے اندر ٹالرنس بہت زیادہ ہے۔ مطلب اس میں آپ کو $20 کا بھی کمرہ مل سکتا ہے اور اس میں آپ کا $150 کا بھی مل سکتا ہے۔ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا اپنا کرائٹیریا کیا ہے، آپ کو کیسا کمرہ چاہیے، آپ کو کون سی سہولیات چاہیے، آپ کتنے فاصلے پر رہنا چاہتے ہیں۔ اس کے اندر کافی ویرائٹی ہے۔ یہ میں مکہ کی بھی بات کر رہا ہوں، یہ میں مدینہ کی بھی بات کر رہا ہوں کہ دونوں جگہوں پہ، لیکن جو ویزا فیس ہے، باقی کرائے ہیں، جیسے جدہ ایئرپورٹ سے حرم تک کا کرایہ ہے، یا پھر حرم سے مدینہ تک کا کرایہ ہے، یہ تقریباً سٹینڈرڈز ہیں، یہ ادھر کامن ریٹس ہیں جو ادھر فکس ہوئے ہیں، وہ آپ کسی کے پاس بھی جائیں گے آپ کو تھوڑا بہت ڈسکاؤنٹ ملے گا، لیکن جنرلی اس میں کوئی بہت ڈراسٹک فرق نہیں ہوتا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے پاس یہ سارے آپشنز ہیں۔ آپ آن لائن ویزا بھی اپلائی کر سکتے ہیں، آپ کسی ایجنٹ کے تھرو بھی وزٹ ویزا اپلائی کر سکتے ہیں، اور پھر آپ آن ارائیول ویزا بھی لے سکتے ہیں۔ تو یہ سارے ویزا آپشنز ہیں۔ اگر آپ کے پاس یورپ کا یعنی شنجن کنٹریز کا کوئی 6 مہینے سے زیادہ کا ویزا ہے، یا ریزیڈنس کارڈ ہے، یا پھر آپ کے پاس UK کا ویزا یا ریزیڈنس کارڈ ہے، یا پھر آپ کے پاس کینیڈا یا USA کا ہے، تو آپ آرام سے آن ارائیول ویزا لے کے گھوم پھر بھی سکتے ہیں اور آپ عمرہ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ کچھ ایکسپیرینسز تھے، یہ کچھ تفصیلات تھیں۔ اگر اس حوالے سے پھر بھی آپ کے کوئی کویسچنز ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، تو وہ ہم آپ کو انڈیویجولی آپ کے کیس کے مطابق جو بھی ہمارا نالج ہوگا وہ ہم آپ کو پرووائڈ کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ ہم جب اس ڈیفیکلٹی سے گزرے تو بہت ساری کنفیوژن تھی، بہت سارے بہت ساری باتیں، ڈفرینٹ لوگوں کی ڈفرینٹ باتیں تھیں، کسی کو پالیسی کلیئر نہیں تھی، ویب سائٹ کے اوپر ایک چیز لکھی ہوئی ہے، لوگوں کی ایکسپیرینسز ڈفرینٹ ہیں، کسی کے آن لائن ریجیکٹ ہو رہے ہیں، کسی کے ایجنٹ کی ریجیکٹ ہو رہے ہیں، کسی کے کوئی نہیں ریجیکٹ ہو رہے۔ تو یہ ساری کنفیوژنز تھی، اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ اس کے اوپر ایک ڈیٹیل ویڈیو بنا کے وہ ہم لگائیں، تاکہ بار بار یہ ڈفرینٹ لوگوں کو ایکسپلین نہ کرنی پڑے۔ لیکن اگر آپ کے انڈیویجول آپ کے کیس کے مطابق کویسچن ہے تو اس کو اگر ہمیں نالج ہے تو ڈیفینیٹلی ہم اس کے جوابات دیں گے۔